व्यूअर्स, तो हम इस वक्त मौजूद हैं टमन हाउस। टमन के अंदर हमारे साथ मौजूद हैं साबिक मेंबर कौमी असम्बली, रहनुमा मुस्लिम लीग नून, एक बहुत बड़े कदावर शख्सियत है जनाब इज़्ज़त बाब सरदार मंसूर रियाज टमन साहब। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ सरदार साहब का कि जिन्होंने हमें ये मौका दिया। पूछना चाहूँगा सरदार साहब कि ये बहुत बड़ा मंसूबा है, ये 54 किलोमीटर का ये जो मंसूबा है, ये एक बहुत बड़ा गेम चेंजर मंसूबा है। तो इस मंसूबे के हवाले से आपका जो मतलब एक विजन था वो क्या था, और किस अंदाज से आप ये लोगों की उमंगों के मुताबिक आपने ये सफ़र शुरू किया, और क्या समझते हैं कि कहाँ तक ये आपका मुकम्मल सफ़र है? मौका मिल गया इसके लिए फंडिंग रिलीज़ कराने का और इसको मंसूबा अमली तौर पे सामने लाने का। और मैं अल्लाह ताला की ज़ात का बड़ा मशकूर हूँ कि उसने मेरी जो दिली ख्वाहिश थी उसको उसने तकमील का एक रुख दिखाया। और मुझे उम्मीद है कि आने वाले वक्त के अंदर जब ये मंसूबा मुकम्मल हो जाएगा, मुझे उम्मीद है कि हमारे इलाके का कोई आदमी इस इलाके से बाहर धक्के नहीं खाएगा, इस इलाके के अंदर रहेगा, इज़्ज़त की रोटी कमाएगा और अपने बाल बच्चों में अपने ख़ानदान के साथ रहेगा। और ये मुस्तकबिल का मंसूबा है, ये कोई 1 साल का, 10 साल का, 50 साल का नहीं। इंशाअल्लाह जब तक पाकिस्तान कायम दायम है और जब तक दुनिया कायम दायम है, ये मंसूबा अपना फल देता रहेगा। लेकिन ये इसकी इंशाअल्लाह, और ये इसकी एलिमेंट्री स्टेज है। मैंने ऑलरेडी होमवर्क शुरू कर दिया है कि एक दफ़ा इस पर जब सड़क का बननी शुरू हो जाएगी, इसके ऊपर वो अपना मंसूबा अगले फाइनल स्टेजेस पे चलेगा, तो मैं पूरी कोशिश करूँगा, और ऑलरेडी मैंने उस पर होमवर्क शुरू कर दिया है कि मैं यहाँ पर एक क्लॉसल मैग्नीफाइड बहुत बड़ी इंडस्ट्रियल स्टेट लेके आऊँ। और मैं आज, क्योंकि आपका इंटरव्यू है, मुझे उम्मीद है कि इसको इंटरव्यू को अब तो, क्योंकि हमारा मंसूबा चाइनीज़ की भी वेबसाइट्स पर आ गया है, मुझे उम्मीद है कि इसको दुनिया भी देखेगी। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि तराब का मकाम जो है ये अंदाज़न चाइना और गवादर के सेंटर में आ जाएगा। और जो एग्रीकल्चर ग्रोथ और एग्रीकल्चर अपॉर्चुनिटी और इंडस्ट्रियल अपॉर्चुनिटी, लेबर की अपॉर्चुनिटी यहाँ पर उनको मिलेगी। मुझे यकीन है कि यहाँ की जो इंडस्ट्रियल स्टेट बनेगी वो एक मुनफरिद स्टेट बनेगी, और उसका अमन अमान रखना, उसके अंदर हालात साजगार बनाना, हम भी हल्के के अंदर भी और हल्के के बाहर भी पूरी कोशिश करेंगे। मैं इन्वेस्टर्स को ऑलरेडी अपने तय, मैं कोई कारोबारी या कारखानेदार नहीं हूँ, मैं एक ज़मींदार हूँ, और यही मेरा फ़ख्र भी है कि मैं एक ज़मींदार हूँ। और मेरी कोशिश होगी कि यहाँ पर एग्रीकल्चर स्टेट सबसे पहले बने, ताकि यहाँ पे जो एग्रीकल्चर इंडस्ट्री है वो आए, ताकि जो हमारा ज़मींदार है उसको एक मौका बने आगे बढ़ने का और अपना माल चाइना की मार्केट में पहुँचाने का या गवादर से एक्सपोर्ट करने का। और यहीं से हम सारे पाकिस्तान में भी, और ये जो एरिया है ये अनटैप्ड एरिया है, इसमें एग्रीकल्चर का बेपनाह पोटेंशियल है और फर्टाइल सॉइल्स हैं, क्लाइमेट बहुत अच्छा है। सिंपली यहाँ पर इन्वेस्टमेंट, फॉरेन इन्वेस्टमेंट की कमी है, और मेजर इन्वेस्टर जो बाहर का है, तालीम याफ्ता इन्वेस्टर की कमी है। वो इंशाल्लाह इस मंसूबे के साथ यहाँ आएगा, और मैं वो वक्त देख रहा हूँ कि यहाँ पर 1000 एक ट्राला इस सड़क के ऊपर चल रहा होगा, और 100-200 कारखाना यहाँ पे कम से कम इफ़ नॉट मोर लगा हुआ होगा, और यहाँ पे मार्केटें आबाद होंगी, लोग खुशहाल होंगे, और अच्छी ज़िंदगी का एक तस्वर जो है, जो मैंने जब मैं तालीम में था मैंने अमेरिका में देखा, फिर मैं शहरों में रहा, फिर इस सियासत में रहा, मुझे उम्मीद है कि हम उन स्टैंडर्ड से भी बेहतर हो जाएंगे। और आप ऑलरेडी देख रहे हैं कि सारी सड़क के साथ लोगों ने तामीरात शुरू कर दी हैं। मैं देख रहा हूँ कि मार्केट्स बननी शुरू हो गई हैं, अपना गैस स्टेशन, पेट्रोल पंप्स बनने शुरू हो गए हैं, और छोटे मोटे कारखानों की बातें। अगले दिन मेरे से एक साहब कह भी रहे थे कि हम यहाँ पर अपना फ्लोर मिल लगाना चाहते हैं। मैंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह आप ज़रूर लगाएं, मैं प्रॉपर्टी डीलिंग में तो हूँ नहीं, लेकिन यहाँ पर आपको मैं अच्छे लोगों से ज़रूर आपका तारुफ़ करा दूँगा जो आपको अच्छी जगह ढूंढ देंगे। और एक दफ़ा ये इंडस्ट्रियल स्टेट हमारी बन गई, इस पर मेरा अंदाज़ा है कि 35-40 अरब रुपया और लगेगा, बिकॉज़ हमने वहाँ गैस प्रोवाइड करनी है, वहाँ पे हमने इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करना है,
ہم نے لینڈ ایکوائر کرنی ہے. حکومت کی بہت ساری لینڈ یہاں پڑی ہوئی ہے جو میرے ٹارگٹ میں ہے, جو میں اس کے اندر شامل کراؤں گا. اور پھر میں نے بہت سارے جو میرے تعلق واسطے ذاتی تعلق پر بہت سارے اسٹاک مارکیٹس کے پریزیڈنٹس اور لوگوں سے میرا ذاتی تعلق ہے, جو میں نے سیاست میں کمایا ہے تعلق. اور میں انشاءاللہ جیسے یہ منصوبہ اگلے اسٹیپ پر آئے گا, اور آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ میں ان کو یہاں لے کے بھی آؤں گا تاکہ یہ پروسیس شروع رہے, تاکہ یہ پروسیس چلتا رہے. خدا نے مجھے اقتدار دیا اور مجھے کامیابی ملی, تو میں جلد اس منصوبے کو عملی طور پر سامنے لانا چاہوں گا. ہوم ورک میں نے ابھی سے شروع کر دیا ہے, اور آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے لوگ یہاں آئیں گے, یہاں انویسٹرز آئیں گے. اور میں گورنمنٹ آف پاکستان کا اور خاص طور پہ اپنی سی پیک اتھارٹی کا بھی مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمیں انٹرنیشنل لیول پر بھی اس منصوبے کو ٹیک اپ کر لیا ہے. اور آزاد کشمیر ہو یا سینٹرل پنجاب ہو, انشاءاللہ ساری ٹریفک یہیں سے گزرے گی, سارا کاروبار یہیں سے گزرے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو دوسرا راؤٹ ہے پنڈی جا کے اور پھر ادھر تراب کے مقام پر پہنچنا, اس میں اور ہمارا جو یہ رستہ ہے اس میں اندازاً 150-200 کلومیٹر کا 150 سے 200 کلومیٹر کا فرق پڑ جائے گا. اور ہم نے وہ ماحول کریٹ کرنا ہے کہ کاروباری یہاں آ سکیں, یہاں رہ سکیں, اور سیکیورٹی پرووائڈ کرنی ہے. وہ انشاءاللہ میں بھرپور طریقے سے کوشش بھی کروں گا. اور مجھے یقین ہے کہ میرے نوجوان, میرے علاقے کے لوگ, جتنے گاؤں اس کے ساتھ ہیں, جتنی یونین کونسلز کے ساتھ ہیں, وہ بھی میرے ساتھ تعاون کریں گے. اس لیے نہیں کہ مجھے اپنا ذاتی لالچ ہے, اس لیے کہ انشاءاللہ میرے جانے کے بعد بھی جب شاید میرا نشان بھی نہ رہے, اس کے بعد بھی یہ منصوبے چلتے رہیں گے اور یہ لوگوں کو عزت کی زندگی کی ایک امید دیتے رہیں گے. اور اس سے بڑی خواہش میری ہو بھی نہیں سکتی کہ میرا علاقہ بھی وہاں پہنچ جائے جو اس علاقے کا اصل مقدر ہے, یہ بھی پاکستان میں اور دنیا میں اپنا نام بنا لے, اور اس کے نوجوانوں کو بھی دنیا میں, پاکستان میں موقع ملے کمپیٹ کرنے کا. اور مجھے یقین ہے کہ جو یہ مٹی بڑی ہی زرخیز ہے, ذرا سی اس کو نمی کی ضرورت ہے. اور اس کی گواہی یہ ہے کہ جو ہمارے علاقے کے لوگ باہرلی دنیا میں گئے یا باہرلے شہروں میں گئے, انہوں نے اپنا منفرد نام اور مقام ضرور بنایا اور اپنی شناخت انہوں نے ضرور رکھی. چونکہ آپ کافی ایک لمبے عرصے سے اقتدار سے باہر ہیں, اقتدار سے محروم ہیں, تو اقتدار سے باہر رہ کر یہ اتنا بڑا منصوبہ, اتنی بڑی ایفرٹ, تو کیا یہ آسان سفر تھا یا اس میں کتنی مشکل پیش آئی آپ کو؟ دیکھیں, مشکلیں ضرور پیش آئیں, لیکن میں نے جو سیاست میں تعلق اور رابطہ کمایا وہ میں نے رکھا ہوا ہے. میرے کردار, آپ جانتے ہی ہوں گے کہ مجھ پر الحمدللہ کوئی مورل یا فائنینشیل کرپشن کا چارج نہ ہلکے میں ہے نہ ہلکے سے باہر ہے. تو ایک تعلق ہے, لوگ رسپیکٹ کی نظر سے دیکھتے ہیں. پھر خدا نے ایجوکیشن کا موقع دیا, اور میری تعلیم میں اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے کسی سے کم نہیں ہے. اور میں نے جس طریقے سے آرٹیکولیٹ کیا اپنے اس کیس کو کہ یہاں سے سڑک ہونی چاہیے اور یہ سڑک پاکستان کے مفاد میں ہے, وہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک عملی شکل دے دی. میں اس کا مشکور ہوں کہ یہ اس نے کام میرے تو فعل سے ہوا, لیکن اس میں میرے ماں باپ کی کنٹریبیوشن کہ انہوں نے مجھے تعلیم دی, میرے دوستوں کی, میرے ساتھیوں کی کہ انہوں نے مجھے ہمیشہ سپورٹ کیا. اور باقی کاوشیں انسان کرتے ہی اس لیے ہے, جو دم زندگی کا ہے, جو دنیا میں ہے, وہ خدمت انسانیت میں لگے تو اس سے بڑا ثواب کیا ہو سکتا ہے. اور انشاءاللہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرا یہ ایک صدقہ جاریہ ہوگا, ایٹ لیسٹ میری ذہن میں یہ ہے. باقی میں نے اپنے علاقے, اپنے ملک اور اپنی قوم کی خدمت کرنی ہے. جب بھی موقع ملے گا انشاءاللہ بہتر سے بہتر کی خواہش کے ساتھ چلیں گے. تھینک یو. تھینک یو. جی ورز, اسی کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اس بات کے ساتھ سردار صاحب کا جو ایک ویژن ہے اس کو میں اس شعر کے اندر جو ہے وہ سمیٹ رہا ہوں کہ تجھ سے اپنا یہ وعدہ ہے میرے وطن, تجھ سے تیرے اندھیرے مٹائیں گے ہم. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.